अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाजिर है खबरनाक के नए एपिसोड के साथ। सर आप ये देखिए क्या कुछ कहे चले जा रहे हैं। असल में मैं जब आया था तो मुझे जब पता चला कि एक आलिम दीन की आप डमी करने लगे तो मैं तो जा रहा था यहाँ से सीरियसली। और सर वो सियासतदान भी हैं। नहीं, सियासतदान है, ये इनकी जात की बात नहीं है, लेकिन ये जो दाढ़ी लगाई हुई है, ये दाढ़ी लगा के तो उन्होंने जो अभी आपसे लफ्ज कहा है वो इंतहाई काबिल मजम्मत है और मैं इस पर शदीद एहतजाज करता हूँ और इस तरह के प्रोग्राम में मैं बैठना भी नहीं चाहता। सर ये तो डमी म्यूजियम से आया नहीं, डमी म्यूजियम नहीं, लेकिन ये जो सुन्नत रसूल है इसका इस तरह मजाक नहीं उड़ाया जाना चाहिए जी। हाँ, आई एम सीरियस, आई एम सीरियस। इनको अपने अल्फाज वापस लेने चाहिए। आपको अपने अल्फाज वापस लेने चाहिए। इन्होंने जो आपको जो कहा है ये अपने अल्फाज वापस लें। जी सर, मैं अपने अल्फाज वापस लेता हूँ। आपने ये जो साहब डमी बने हुए इनको पता ही नहीं मौलाना फजलुर रहमान कौन है, इनकी रिसर्च भी कोई नहीं है उनके बारे में, तो ये डिफेंड भी नहीं कर पा रहे उनको, क्योंकि शायद इनको पढ़ने लिखने की आदत नहीं है, अखबार भी नहीं पढ़ते ये साहब। चलिए तो आप बताइए ना कि उसमें क्या है। जी सर, आप बताइए ना कि क्या ये डिपेंड करते हैं। देखिए, मौलाना फजलुर रहमान साहब को जो कश्मीर कमेटी के जितने इजलास करने चाहिए थे शायद उतने इजलास नहीं हुए, लेकिन जहां जहां पे उन्होंने कश्मीर को डिफेंड करना था उन्होंने किया है और जो कश्मीरियों का हक खुद इरादियत है उसके लिए उन्होंने काफी जोरदार अंदाज में आवाज भी बुलंद किया है। लेकिन कश्मीर कमेटी की जो कारकर्दगी है उससे बहुत से लोग मुतमिन नहीं है। इनको ये नहीं पता होगा कि कश्मीर कमेटी के कितने इजलास मुनक्कद हुए हैं। सर कोई एक आलमी फोरम बता दीजिए जिसपे उन्होंने आवाज उठाई हो। उन्होंने यूके जाके वहां पर एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस थी, वहां पे उन्होंने कश्मीर के बारे में आवाज उठाई है। अच्छा, हाँ ठीक है। अब ये बताइए कि भारत जाके इन्होंने कहा था कि तकसीम ने मुसलमानों को और तकसीम किया है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि भारत जाके उन्होंने कैसी बात सर उन्होंने कहा है, रिकॉर्ड पे है। बताएं कहाँ पे। सर इस चीज के ऊपर बहुत एहतजाज भी हुआ है पाकिस्तान में और इसका मैं आपको अभी ब्रेक के अंदर आपको इसका रेफरेंस भी दे दूं। देखिए, मौलाना फजलुर रहमान साहब कई दफा कौमी असम्बली के मेंबर बन चुके हैं और हर कौमी असम्बली का मेंबर पाकिस्तान के आइन से वफादारी का हल्फ उठाता है। तो अगर किसी ने पाकिस्तान के आइन से वफादारी का हल्फ उठा लिया हुआ है और कभी वो काम नहीं किया जो अल्ताफ हुसैन ने किया, तो जबरदस्ती आप उनको गद्दारों की सफ में अगर शामिल करना चाहती हैं तो ये फिर आपकी मर्जी है। हम तो उनसे सिर्फ सवाल कर रहे हैं क्या, लेकिन उसका मुझे सबूत दिखाए ना, जो आपने दावा किया है मुझे उनका वो बयान दिखाएं कहाँ पे। सर मैं आपको रेफरेंस इसका देता रही हूँ। आपको पता क्या असल में मसला ये है कि इनको मौलाना फजलुर रहमान का कुछ पता नहीं और सॉरी टू से आपको भी नहीं पता। अच्छा, कौमी असम्बली में इस वक्त और सेनेट में जी ट्राइबल एरिया से, जिसको क्या आप फाटा कह रही हैं, जितने भी एमएनए हैं अक्सरियत का ताल्लुक जेयूआई फजलुर रहमान ग्रुप से है। हमेशा से वहां से जेयूआई ही जीतती है और पिछली पार्लियामेंट में भी थी और अभी भी अक्सरियत जेयूआई की है। तो आप लोग पहले अपना रिकॉर्ड दुरुस्त किया करें, रिसर्च किया करें। इन साहब को भी कुछ पता नहीं है कि मौलाना फजलुर रहमान को डिफेंड कैसे करना है, बट डमी बना के आपने उनको बिठाया हुआ है। चलो भाई, चलो भाई, मुंह तो वैसे मौलाना के पास एक सीट है फाटा में। आप मुझे ये बताइए कि गैस भी अब हमें क्या सोने के भाव लेनी पड़ेगी। एक सीट नहीं है फाटा में सर, एक इनके सेनेटर्स भी हैं, इनके एमएनए भी हैं, आप और इनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है सबसे ज्यादा मजबूत है। असेंबली की इनके पास एक सीट है। अच्छा चलें, ठीक है, आपकी बात मान लेते हैं। जी सर, आप बताइए। इनके जो वहां से आजाद जीते हैं ना, मैं आपको बताता हूँ आपने किया क्या। आपकी रिसर्च टीम ने वेबसाइट से जाके देखा है इलेक्शन कमीशन की, इंडिपेंडेंट है वो इंडिपेंडेंट जो है उनमें भी इनके साथ हैं लोग। जी वो इनकी पार्टी के बकायदा मेंबर हैं, लेकिन वो इंडिपेंडेंट जीते हुए। जी 6 इंडिपेंडेंट है, मतलब ये कि लॉकडाउन होगा। नहीं, देखें, वो जो आपने इनसे पूछा था ना कि बिलावल ने आपके कान में क्या कहा था, बिलावल ने ये कहा था कि डैडी अनकरीब वापस आ रहे हैं। तो ये बात थी। अच्छा सर, आप ये बताइए कि एक जमाने में आप ये कहा करते थे कि औरत हुक्मरान नहीं हो सकती। आपने बड़ा अच्छा जो है वो मुशाहिदा किया है। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं उन्होंने खुद कभी जाती तौर पे औरत की हुक्मरानी के बारे में उस तरह की बात नहीं की जिस तरह का सवाल किया गया। हाँ, उनके बुजुर्ग और उनकी पार्टी का कुछ जोमा जो है उनका ये मौकफ रहा है, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान ने हमेशा औरतों के हकूक की और जमहूरियत की डंके की चोट पर हमायत की। वाह सर, पंजाब में बिल की मुखालफत कर रहे हैं। वो बिल की मुखालफत और चीज है, लेकिन सर वो औरतों के हकूक के लिए है ना। नहीं, लेकिन उस पर अमल दरा वो कह रहे हैं कि इसका जो तरीकाकार है उसमें प्रॉब्लम है। उनकी पार्टी का मसला ये है
کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی عورتوں کے مولانا شیرانی کہتے ہیں کہ خواتین کو مارنے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں. نہیں وہ انہوں نے اس کی تردید کر دی ہے. انہوں نے اس کی تردید کر دی ہے. اس طرح نہیں کہا. اب مولانا فضل الرحمان کا کوئی بیان ریکارڈ پر موجود نہیں ہے جس میں انہوں نے کہا کہ عورت کی حکمرانی جائز نہیں ہے. سر انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جائز ہونے کی بات انہوں نے نہیں کی تھی, وہ خلاف تھے اس بات کے, وہ نہیں کر سکتی عورت حکومت, لیکن جب بی بی کی حکومت آئی تو خواجہ امور کی کمیٹی میں شامل ہو گئے اور ان کو ووٹ بھی دیا بعد میں. آپ کو پتا ہے کہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ مل کر مولانا فضل الرحمان نے MRD کی تحریک چلائی, کئی سال تک ضیاء الحق کی آمریت کا مقابلہ کیا, جیل میں رہے. جی تو اس کا بھی تو ذکر کریں نا. آپ صرف ایک عالم دین کے جو نیگیٹو پہلو ہیں ان کو کیوں اجاگر کر رہے ہیں؟ مشرف کو صدر بھی تو انہوں نے بنوایا. چلے ٹھیک ہے, وہ غلط کیا, لیکن ضیاء الحق کے خلاف کی آمریت کے خلاف مضامن بھی تو کی نا انہوں نے. ایسی کون سی ادھر سنگھی ہے کہ ہر حکومت میں یہ شامل ہوتے ہیں؟ تو یہ سوال آپ نواز شریف صاحب سے بھی کریں نا کہ وہ ضیاء الحق کے وزیر خزانہ ہوتے ہیں اور مشرف کے دور میں جناب وہ جلا وطن ہو جاتے ہیں. سر جب وہ آئیں گے تو دیکھیں یہ ساری خامیاں خوبیاں تمام سیاستدانوں میں ہیں. آپ نے ٹارگٹ کیا پبلک پراپرٹی ہے, آپ پبلک پراپرٹی ہے, لیکن فیکٹس تو ٹھیک ہونے چاہیے نا. سر فیکٹس بالکل ٹھیک ہے سر. مولانا فضل الرحمان نے عورت کی حکمرانی کے بارے میں کوئی فتویٰ دیا ہے نہ کوئی تقریر کی ہے. سر فتویٰ انہوں نے نہیں دیا. فضل الرحمان نے نہیں دیا عائشہ, میں بتا رہا ہوں یہ پنجاب کا ڈس انفارمیشن سیل تھا جنہوں نے یہ چھپی ہوئی چیز موجود ہے, اگر آپ کو یاد ہو 88-90 میں یہ چھپی تھی کہ عورت کی حکمرانی, لیکن وہ فضل الرحمان کا بے نظیر بھٹو صاحبہ کی اور نصرت بھٹو صاحبہ کی جو تصویریں تھیں اس کے نیچے گردن کاٹ کے نیچے دھاڑ بھی لگا دیے تھے. تو یہ جو ڈس انفارمیشن کی باتیں ہیں ان پہ نہ کہہ رہے ہیں یہ بھی تو نیشن اسٹیٹس کو مانے نا. تو مانتے ہیں, یہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں 1973 کے آئین پہ حلف لیتے ہیں, لیکن یہ آپ جو لاہور کے اور پنجاب کے کچھ دانشور ہیں وہ یہ انہوں نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے نظریہ پاکستان کا. آپ جو بھی وہ کیونکہ ان کا مسئلہ یہ پشتون ہے نا, تو آپ کا مسئلہ ہے کہ پشتون ہے, بلوچ ہے. آپ نے کبھی یہاں پہ جو ڈمی بٹھاتے ہیں نواز شریف کی, کبھی آپ نے اس سے پوچھا ہے کہ بھئی آپ اپنے آپ کو کشمیری کہتے ہیں, لیکن یہ جو آپ نے رائے ونڈ کے قریب جاتی عمرہ بنایا ہوا ہے, یہ جاتی عمرہ تو ایسٹ پنجاب میں ہے. آپ نے کشمیر کے کسی شہر کا نام کیوں نہیں بنایا؟ وہ آپ ان سے کیوں نہیں پوچھتے اس سوال؟ ہم بڑے سخت سوال پوچھتے ہیں. نہیں, آپ صرف جو پشتون بلوچ یا سندھی ہوتے ہیں نا ان کی آپ ایسی تیسی پھیرتے رہتے ہیں یہاں بیٹھ کے. اب آپ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان پاکستان کا مخالف ہے. یہ بڑی زیادتی کی بات ہے, یہ بڑی زیادتی کی بات ہے. مولانا نے پرچہ کٹوا دیا تھا. اچھا, آپ نے انہوں نے ڈیزل کا ذکر کیا, انہوں نے ڈیزل کا ذکر کیا. سر میں نے تو پرچے کا بھی ذکر کیا تھا. آپ نے پرچے کا ذکر کیا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میری کوئی ان کے ساتھ کوئی ذاتی دوستی نہیں ہے, بلکہ آپ نے وہ قصہ ہی نہیں کھولا. سر ہم مانتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان محب وطن ہیں اور ان کی سیاست جیسی کوئی نہیں کر سکتا. سیاست بہت بڑے سیاستدان ہیں, لیکن ڈمی کے ساتھ تو چھیڑ چھاڑ ہماری بنتی ہے. سر ڈمی نے جو داڑھی لگا کے آپ کو بیبی کہا کہ یہ مولانا کی ذات کا مسئلہ نہیں ہے, یہ جو انہوں نے سنت یہ لگا کے آپ کو بیبی کہنا چاہیے, یہ بہت غلط بات ہے. سر ڈمی غلط بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ساری بات کی ہے, آپ یہ بات کیوں نہیں کر رہے کہ جو مولانا فضل الرحمان اصلی والے ہیں انہوں نے 3-4 خودکش حملوں کا مقابلہ کیا ہے, اس میں سروائیو کیا انہوں نے. ان کا کیا جرم ہے, کیا جرم ہے؟ وہ پاکستان کے آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, پاکستان کے آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, اور جو آئین دشمن اور ملک دشمن طاقتیں ہیں, جو جمہوریت دشمن طاقتیں ہیں, وہ چاہتی ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جیسے علماء جو ہیں وہ آئین اور جمہوریت کے ساتھ کھڑے نہ ہو, اس لیے ان پہ خود کچھ حملے کروائے جاتے ہیں. آپ کنٹراڈکشن کو ڈسکس کریں, لیکن یہ ایک آدمی جو ہے وہ دمی داڑھی لگا کے آپ کو بیبی کہے, آپ کو بیبی کہے.